टीचर के लेक्चर के दौरान हमने ये 5 बातें सीखी हैं। मुंह खोले बगैर कैसे ऊँगा जाता है, आंखें खोलकर कैसे सोया जाता है, मुंह हिलाए बगैर चिप्स कैसे खाए जाते हैं, मोबाइल पर देखे बगैर कैसे टाइप किया जाता है, कुछ ना समझ आने के बावजूद समझ आने की एक्टिंग कैसे करते हैं। सरदार बहुत देर से अपनी खूबसूरत मंगेतर को देख रहा था। लड़की शर्मा कर बोली, आप क्या देख रहे हो सरदार जी? सरदार, मैं सोच रहा था अगर तुम मेरी अम्मी होती तो मैं भी कितना खूबसूरत होता। एक दफा मैं सब्जी वाले के पास सब्जी लेने गया, वहाँ करेले पड़े थे। तो मैंने कहा, भाई करेले कैसे हैं? कहने लगा, कड़वे हैं। बेबी, ऐसा कौन सा जानवर है जो उसको पहले अपने जाल में फंसाता है और फिर बाद में उसको तड़पा तड़पा के मारता है? जानू, बीवी। माँ अपने बेटे से बोली, पुत्र जरा तैयार होके बहु, आज तुम देखन आ रहे। पुत्र ने अगों कहा, माँ जो उन्होंने मैंने पसंद ना किया। फिर माँ ने अगों जवाब दिता, पुत्र पसंद ते तू सानू भी नहीं, फिर हुण तैनूं घरों कढ दी। अक्सर फिल्मों और ड्रामों में देखा गया है कि लड़की लड़के की मंगनी हो तो दोनों बैठकर एक दूसरे को अंगूठी पहनाते हैं। हमारे यहाँ तो जिस लड़के की मंगनी होती है वो घर की रखवाली करता है और बाकी पूरा खानदान लड़की को अंगूठी पहनाने गया हुआ होता है। किसी को अपने मोबाइल की गैलरी से एक पिक्चर दिखा दो तो अगली 10 वो खुद देख लेता है। अजीब बंदा है भाई। आप बेशक चार्टेड अकाउंटेंट ही क्यों ना हो, फिर भी खवातीन के दरमियान कमेटी के फड्डे को खत्म नहीं करवा सकते। मुझे सुबह सुबह ऐसे उठाया जाता है जैसे बॉर्डर पर जंग लग गई हो और मैं आखिरी फौजी बचा हूँ। पाकिस्तान में इनकार करने का तरीका, चलो ठीक है, शाम तक बताता हूँ आपको। बाबा जी कहते हैं कि नहाते हुए गिरता हुआ साबुन कैच करना ये भी एक बड़ा टैलेंट है भाई। एक बार एक शख्स एक बुजुर्ग के पास गया और ज़ारों की तार रोते हुए कहा, इनके पाँव पे गिर पड़ा और गिड़गिड़ाते हुए कहा, मेरी शराब छुड़ा दें। बुजुर्ग ने शफकत से इसके सर पे हाथ फेरा और कहा, फिक्र ना करो, मैं दुआ करूंगा। इस शख्स ने इसी तरह रोते हुए इल्तिजा की, सिर्फ दुआ नहीं करनी, आपने कस्टम वालों से बात भी करनी है। बीवी गुस्से में, मैं सारा घर संभालती हूँ, बच्चे संभालती हूँ, किचन संभालती हूँ, तुम क्या करते हो? शोहर बोला, मैं खुद को संभालता हूँ तुम्हारी नशीली खूबसूरत आंखें देखकर। बीवी, अच्छा सुनिए, बताएं आज आपकी पसंद का क्या बनाऊं? जी मेरा मानना है जहेज एक लानत है, और हाँ ये भी सुन लीजिए, लाख से ऊपर तनख्वाह और कार वाला दामाद ढूंढना सवाब का काम है। एक लड़के को इम्तिहान में कुछ नहीं आता था। इसने स्क्रैच कार्ड जैसी लाइनें बना दी और कहा, बराए मेहरबानी स्क्रैच करके जवाब पढ़ लें। दुनिया भर के साइंसदान गश खाकर गिर पड़े जब इन्हें ये पता चला कि अगर किसी के ऊपर से छलांग लगाकर गुजर जाएं तो इसका कद छोटा रह जाता है। एयर होस्टेस, सर यहाँ आपको बिल्कुल घर जैसा माहौल मिलेगा। आदमी बोला, ठीक है, लेकिन मैं पानी की बोतलें नहीं भरूंगा। एक पाकिस्तानी ने चाइनीज इंजीनियर को जलेबी खाने को दी तो वो रोने लगा। पाकिस्तानी ने पूछा, क्या हुआ, रो क्यों रहे हो? तो चाइनीज ने कहा, ये तो लिखा है आपकी अम्मी फौत होगी। जब भी रियाजी के टीचर कहते हैं कि फर्ज करें, मैं बस वही समझ जाता था ये सवाल अपनी समझ से बाहर का है। अगर मुल्तानी मिट्टी से वाकई रंग गोरा होता, आज सारे मुल्तान के लोग अंग्रेज होते। बाबा जी कहते हैं कि यहाँ शादी एक की होती है और सेटिंग 5 लोगों की हो जाती है। डॉक्टर, आपके शोहर ठीक हो, अगर आप इनका ख्याल रखें, टेंशन ना दें, लड़ाई ना करें और इनकी खूब खिदमत करें। शोहर, क्या कहा डॉक्टर ने मेरे बारे में, मैं ठीक हो जाऊंगा या नहीं? बीवी, डॉक्टर ने जवाब दे दिया है। औरतें कितने फेशियल और मेकअप के बाद देखने के काबिल होती हैं, और मर्द एक दफा साबुन से मुंह धो लें तो 4 दिन लश्कारे ही नहीं जाते। लड़की, क्या करते हो? मैं इंपोर्ट एक्सपोर्ट। लड़की, वाओ, कौन सा बिजनेस?
میں ایک گروپ سے پوسٹ کاپی کر کے دوسرے گروپ میں پیسٹ کر دیتا ہوں۔ پاکستانیوں میں اور کوئی ٹیلنٹ ہو یا نہ ہو، پوری فیملی کو ایک چھوٹی سی کار میں فٹ کرنے کا ٹیلنٹ ضرور ہوتا ہے۔ کبھی کبھی میرا انٹرنیٹ ایسے چلتا ہے جیسے دلہن لہنگا پہن کر چلتی ہے۔ زندگی بھی نا پشتو زبان جیسی ہو گئی ہے، نہ بولی جاتی ہے نہ ہی سمجھ آتی ہے۔ بابا جی کہندے نے غریب کی چھت اور امیر کی ویڈیو لیک ضرور ہوتی ہے۔ باپ غصے سے، ایک کام نہیں ہوتا تم سے، تم کو دھنیا لانے کو کہا تھا، تم پودینہ اٹھا لائے ہو، تم کو دھنیا اور پودینے میں فرق نہیں پتا چلتا، تم جیسے بیوقوف کو گھر سے نکال دینا چاہیے۔ بیٹا ساتھ ہی چلتے ہیں گھر سے پاپا۔ باپ کیوں؟ بیٹا کیونکہ ماں کہہ رہی ہے یہ میتھی ہے۔ پاکستان میں بڑے نوٹ کا کھلا کروانا تقریباً بھیک مانگنے کے برابر ہے۔ پاکستان شاید دنیا کا واحد خطہ ہے جہاں پر عورتوں کے بال گولڈن، چہرہ سفید اور پاؤں شدید قسم کے کالے ہوتے ہیں۔ شوہر، کل ہماری شادی کو 5 سال پورے ہو جائیں گے۔ بیوی، تو پھر؟ شوہر، دوبارہ الیکشن ہوں گے یا یہی حکومت چلے گی؟ خالی گھر میں داخل ہوتے ہوئے سلام کرنے سے ڈر نہیں لگتا صاحب، آگے سے جواب آنے سے ڈر لگتا ہے۔ 13 سال بعد کیس ختم ہونے پر بزرگ سائل نے جج کو دعا دی، اللہ تجھے ترقی دے اور تھانے دار بنائے۔ جج نے بزرگ کی سادگی پر مسکراتے ہوئے کہا، بزرگو، جج تھانے دار سے بڑا ہوتا ہے۔ بزرگ بولے، نہیں بیٹا، تھانے دار بڑا ہوتا ہے۔ جج، بزرگو وہ کیسے؟ بزرگ بولے، آپ کو کیس ختم کرنے میں 13 سال لگے، تھانے دار نے شروع میں ہی بول دیا تھا کہ 5000 روپے دے دو، معاملہ ابھی ختم کروا دیتا ہوں۔ انسانوں کے ڈاکٹرز ہوتے ہیں اور جانوروں کے بھی، اگر سبزیوں پھلوں کے بھی ڈاکٹرز ہوتے تو شاید لنگڑا آم آج اپنے پیروں پہ چل رہا ہوتا۔ ایک عورت اپنے شوہر کے جنازے میں رو رہی تھی اور ساتھ کہتی جا رہی تھی، سرتاج کیوں مجھے تنہا چھوڑ کر اس دنیا سے چلے گئے، میں آپ کے بنا مر جاؤں گی۔ ایک شخص جو جنازے میں شریک تھا یہ سن کر بہت اداس ہو گیا اور اپنے دوست سے کہنے لگا، کاش اس عورت کا مجھے کچھ عطا پتا ہوتا تو میں اس کے پاس شادی کا انویٹیشن لے کر جاتا، شاید اس کا غم اس طرح کچھ کم ہو جاتا۔ عورت نے یہ بات سن لی اور زور زور سے روتے ہوئے کہنے لگی، سرتاج کیوں تم مجھے گلی نمبر 6 مکان نمبر 40 ایوان ٹاؤن بلاک بی میں تنہا چھوڑ کر چلے گئے؟ بس میں ایک لڑکی کھڑی تھی، ایک بچے نے اسے معصومیت سے کہا، آپ میری جگہ پر بیٹھ جائیں۔ لڑکی نے بچے کی طرف غضبناک آنکھوں سے دیکھا اور ایک تھپڑ اس کے چہرے پر جڑ دیا۔ بچے نے روتے ہوئے کہا، بھلائی کا تو زمانہ ہی نہیں، اور پھر واپس اپنے والد کی گود میں بیٹھ گیا۔ پاکستان وہ واحد ملک ہے جہاں کال کاٹ کر دوبارہ کرنے سے آواز کوارے بچوں، آپ کو ایک راز کی بات بتاؤں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لڑکیاں آپ کا انتظار کریں تو کالج کی بس چلایا کریں۔ 2 شہر بازار میں لڑ پڑے اور ایک ہنگامہ کھڑا کر دیا، پولیس نے دونوں کو تھانے بلوا لیا۔ تھانے دار، تم دونوں کس بات پر لڑ رہے تھے؟ پہلا شاعر، اس نے مجھے سرے عام جھنجھوڑا۔ دوسرا شاعر، اس نے مجھے کپڑوں کی طرح مروڑا۔ پہلا شاعر، اس نے میرا سر پھوڑا۔ دوسرا شاعر، اس نے میرا منہ توڑا۔ تھانے دار ان کی شاعرانہ لڑائی سے تنگ آ گیا اور دونوں سے ہاتھ باندھ کر بولا، خدا کے لیے یہاں سے جاؤ، میں نے تم دونوں کو چھوڑا۔ میرا سب بھائیوں کو ایک بڑا ہی اہم مشورہ ہے، بہنوں سے نرمی سے پیش آیا کریں۔ ایک دفعہ بلیک میلنگ پر اتر آئیں تو پھر یہ اپنے آپ کی بھی نہیں سنتی۔ کل میری بہن نے پیزا لانے کو کہا، میں نے لانے سے انکار کر دیا۔ آج ابو کے سامنے اونچی آواز میں بولی، بھائی چولہا جلانا ہے، ماچس نہیں مل رہی، ذرا اپنا لائٹر تو دینا۔ سردار، میں تم سے بہت پیار کرتا ہوں۔ لڑکی کا سائز پتا ہے؟ سردار، واہ جی واہ، سیٹنگ ہوئی نہیں، فرمائشاں بھی شروع۔